Welcome to my YouTube channel Madni Talimat. Please subscribe and press the bell icon for more videos. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामीन किराम, आज की इस वीडियो में आपको नमाज मगरिब में जो 3 फ़र्ज़ पढ़े जाते हैं उसका मुकम्मल प्रैक्टिकल तरीका बताने जा रहा हूँ। नीयत से लेकर सलाम फेरने तक या मुकम्मल तफसील के साथ आपको पढ़ के दिखाऊंगा कि आपने ये 3 फ़र्ज़ इस तरह अदा करने हैं। तो उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मैंने 4 फ़र्ज़ पढ़ने का भी तरीका बताया है। ज़ोहर के 4 फ़र्ज़ हों, असर के हों, इशा के हों, और इसी तरह इशा में जो 3 वितर पढ़े जाते हैं उस पर भी मैंने मुकम्मल वीडियो बनाई है। इसी तरह सुन्नत मुअक्कदा और सुन्नत गैर मुअक्कदा, इस पर भी मैंने प्रैक्टिकल वीडियोस बनाई हुई हैं, इसी चैनल पर मौजूद हैं। चैनल का विज़िट कीजिए, इंशाल्लाह वो वीडियोस आप देखेंगे, आपकी बहुत सारी गलतफहमियाँ दूर होंगी और बहुत सारी मालूमात में इजाफ़ा होगा। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको नमाज मगरिब के 3 फ़र्ज़ पढ़ने का तरीका बताने जा रहा हूं कि आपने पहली रकत किस तरह अदा करनी है, दूसरी रकत किस तरह अदा करनी है, और 2 रकतों के बाद आपने तशहुद में क्या कुछ पढ़ना है, फिर तीसरी रकत कहाँ से शुरू करनी है और कहाँ तक पढ़नी है। ये मुकम्मल तफसील यानी तकबीर तहरीमा से लेकर नियत से लेकर सलाम फेरने तक तफसील के साथ आपको बताने जा रहा हूँ। वीडियो पूरी देखिए। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलें जी, शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने करनी है नीयत। नीयत याद रखें, दिल के पुख्ता इरादे को कहते हैं, यानी दिल में इरादा मौजूद हो तो यही नीयत होती है। ज़ुबान से कहना कोई फ़र्ज़ वाजिब नहीं है। हाँ, अगर कोई ज़ुबान से कहना चाहता है तो वो इस तरह कहे कि मैं नीयत करता हूँ या नीयत करती हूँ 3 रकात फ़र्ज़ नमाज मगरिब के वास्ते अल्लाह ताला के मुँह तरफ काबा शरीफ, ठीक है ना। ये इस तरह आपने नीयत करनी है और आपने नमाज तकबीर तहरीमा कहकर शुरू कर लेनी है। अब क्या कुछ पढ़ना है ये मैं तफसील के साथ आपको बताने जा रहा हूँ। चलिए जी, नीयत हमने कर ली है, अब हमने तकबीर तहरीमा कहकर नमाज शुरू करनी है। अल्लाहु अकबर। इसके बाद हम सना पढ़ेंगे, सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका, ये पढ़ेंगे, ठीक है। इसको सना कहते हैं। बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं कि क्या सना से पहले तावुज़ और तस्मिया पढ़ेंगे, तो याद रखें सना से पहले तावुज़ और तस्मिया नहीं पढ़ेंगे, यानी आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, ये है तावुज़ और तस्मिया। तो ये हम सना से पहले नहीं पढ़ेंगे, ठीक है जी। तकबीर तहरीमा के बाद अल्लाह अकबर कह लिया, अब हम डायरेक्ट सना से शुरू करेंगे। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक, यहाँ तक पढ़ के अब हमने तावुज़ और तस्मिया पढ़ना। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फिर आगे सूरह फातिहा। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन आमीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फ़त्ह वरअयतन नास यदखुलून फ़ी दीनिल्लाहि अफ़वाजा फसब्बिह बिहम्दि रब्बिका वस्तग़फिर इन्नहु कान तव्वाबा। अल्लाहु अकबर। सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल अज़ीम। ये जो रुकू में तस्बीह पढ़ी जाती है, या आपने 3 मरतबा या 5 मरतबा 7 मरतबा आप ये पढ़ सकते हैं, कम से कम 3 मरतबा ज़रूर पढ़ें, ठीक है। ये पढ़ के तस्बीह अब हमने समिअल्लाहु लिमन हमिदा रब्बना लकल हम्द। अब यहाँ पर कुछ लोग पढ़ते हैं रब्बना वलकल हम्द, कुछ पढ़ते हैं अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्द, कुछ पढ़ते हैं रब्बना लकल हम्द। तो ये तीनों ठीक हैं और सबसे अफजल जो है वो है अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्द। लेकिन आपके लिए जो आसानी है वो पढ़ लिया करें, नमाज हो जाएगी, कोई भी आप इसमें से पढ़ लें, ठीक है। मैंने पढ़ा है रब्बना लकल हम्द या अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्द, ठीक है जी। अब इसके बाद अल्लाहु अकबर सुबहान रब्बियल अअला, सुबहान रब्बियल अअला, सुबहान रब्बियल अअला। अब ये जो तस्बीह पढ़ी जाती है सजदे में, ये भी उसी तरह या 5 मरतबा 7 मरतबा 3 मरतबा, कम से कम 3 मरतबा ज़रूर पढ़ें, ठीक है जी। ये पढ़ के अब अल्लाहु अकबर। अब दूसरा सजदा
اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر۔ یہ ہماری ایک رکعت مکمل ہو چکی ہے۔ اب ہم دوسری رکعت شروع کریں گے۔ دوسری رکعت ہم تسمیہ سے شروع کریں گے، یعنی بسم اللہ پڑھیں گے، پھر آگے کیا پڑھنا ہے میں پڑھ کے دکھاتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سمع اللہ لمن حمدہ، اللہم ربنا ولک الحمد، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر، التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ۔ اب یہاں تک پڑھ کے آگے درود شریف نہیں پڑھنا، نہ ہی وہ دعائے معصورہ جو ہوتی ہے وہ نہیں پڑھنی۔ اب ہم نے تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جانا ہے، ٹھیک ہے؟ اللہ اکبر۔ اب ہم تیسری رکعت شروع کریں گے۔ تیسری رکعت بھی ہم تسمیہ سے ہی شروع کریں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ اب یہ جو تیسری رکعت ہے نا، ہمیں سورہ فاتحہ تک پڑھ کے آگے ہم نے جو سورت ملائی جاتی ہے وہ نہیں ملائیں گے، یعنی پہلی دو رکعتوں میں سورہ فاتحہ کے بعد سورت ملانی ہے، اور تیسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورت نہیں ملانی۔ ولا الضالین آمین کہہ کر ہم نے رکوع میں چلے جانا ہے۔ اللہ اکبر، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سمع اللہ لمن حمدہ، اللہم ربنا ولک الحمد، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر، اللہ اکبر، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، سبحان ربی الاعلی، اللہ اکبر، التحیات للہ والصلوات والطیبات، السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء،
ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ تو یہ تھے 3 فرض جو ہم مغرب میں ادب پڑھتے ہیں، اس کا طریقہ۔ تو امید ہے آپ نے اس سے بہت کچھ سیکھا ہوگا۔ تو کوئی بھی سوال اس حوالے سے آپ کے ذہن میں ہو تو اسی ویڈیو کے کمنٹ باکس میں درج کر دیں، انشاءاللہ میں اس کا ضرور آپ کو جواب دوں گا۔ اللہ تعالی ہمیں نماز پنجگانہ کی پابندی کی توفیق عطا فرمائے۔